एक दफा का जिक्र है कि मुल्क यमन का बादशाह ज़ुहैब शिकार के दौरान अपने सिपाहियों से बिछड़ गया। अलबत्ता सिपा सलार उसके साथ था। वो जंगल में भटक कर वापसी का रास्ता भूल गए थे। परेशानी उनके चेहरों पर नजर आने लगी थी। अभी थोड़ी सी देर गुजरी थी कि अचानक सिपा सलार चीखा, बादशाह सलामत, वो देखें, एक झोंपड़ी नजर आ रही है, वहाँ चलते हैं, यकीनन वहाँ से हमें मदद जरूर मिलेगी। वो दोनों झोंपड़ी के करीब गए तो सिपा सलार ने आवाज लगाई, कोई है? थोड़ी देर में एक शख्स बाहर आया। बादशाह और सिपा सलार ने जैसे ही उस शख्स की तरफ देखा तो हैरत के मारे दोनों की आंखें फटी की फटी रह गईं। वो शख्स हूबहू बादशाह ज़ुहैब का हम शक्ल था। दोनों हैरत से उसे देखते रहे। फिर सिपा सलार ने उससे कहा, देखें भाई, हम शिकार करते करते रास्ता भटक गए हैं, यहाँ से निकलने में हमारी रहनुमाई करें। वो शख्स फौरन बोला, क्यों नहीं जनाब, मगर आप लोग काफी थके हुए लग रहे हैं, कुछ देर मेरे गरीब खाने में आराम कीजिए। ठीक है। बादशाह ज़ुहैब ये कहकर झोंपड़ी के अंदर दाखिल हो गए। चूंकि वो काफी थक चुके थे इसलिए आराम के लिए लेटे तो उनकी आंख फौरन ही लग गई। सिपा सलार की आंखों से नींद कोसों दूर थी। वो किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था। सिपा सलार ने इस शख्स को झोंपड़ी से बाहर आने का इशारा किया। बाहर आकर वो इस शख्स से कहने लगा, तुम्हें मालूम है कि अंदर सोने वाला शख्स कौन है? तो वो शख्स फौरन बोला, जी कोई अमीर शख्स दिखाई देते हैं, वो इस मुल्क के बादशाह सलामत हैं। क्या? वो हैरत से बोला, हाँ, और शायद तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारी शक्ल इनसे हूबहू मिलती है। अगर इनके कपड़े तुम्हें पहना दिए जाएं तो तुम बिल्कुल बादशाह ज़ुहैब लगोगे। क्या वाकई ही? वो आदमी हैरत से बोला। सिपा सलार ने उस आदमी की तरफ देखकर कुछ सोचते हुए कहा, यकीनन तुम अपनी गरीबी से तंग आ गए होगे। अगर तुम मेरी एक बात मानो तो हमेशा के लिए अपनी इस गुर्बत से निकल सकते हो। इसने हैरत से पूछा, वो कैसे? वो ऐसे कि तुम मेरे साथ मिल जाओ, हम किसी चीज में बेहोशी की दवा मिलाकर बादशाह ज़ुहैब को पिला देंगे। बादशाह सलामत के बेहोश होते ही तुम इनके कपड़े पहन लेना और उनको अपने कपड़े पहना देना। इस तरह तुम बादशाह के रूप में मेरे साथ महल चल सकोगे और वहां जाकर दरबार के दौरान वजीर खास का मनसब मुझे दिला दोगे। बस तुम बादशाह बनकर शाही कुर्सी पर बैठे रहना और सारे हुक्म मेरे चलेंगे। इस तरह हम दोनों मजे की जिंदगी गुजारेंगे। बोलो, मंजूर है तुम्हें? वो आदमी कुछ देर तक सोचता रहा और फिर बोला, ठीक है, मुझे मंजूर है। ये सुनकर सिपा सलार के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट फैल गई। सुबह का सूरज तुलू हुआ। चारों तरफ परिंदों की आवाज चहचहाने लगी। बादशाह ज़ुहैब बेदार हुए तो उस शख्स ने उनके लिए नाश्ते का इंतजाम किया। सिपा सलार ने आंखों ही आंखों में इस शख्स को इशारा किया। इस पर इसने असबात में सर हिला दिया। फिर इसने सिपा सलार और बादशाह को कहवा पेश किया, देखो, मैं इन कपड़ों में बिल्कुल बादशाह लग रहा हूँ ना? सिपा सलार ने नजर बार कर उस शख्स की तरफ देखा और खुश होते हुए बोला, अरे वाह, तुम तो बिल्कुल असली बादशाह ज़ुहैब ही लग रहे हो। फिर इसने फौरन अपनी बाईं तरफ देखा तो बादशाह को गरीब के कपड़ों में मलबूस बेहोश पाया। सिपा सलार ने कहा, तुमने बहुत अक्लमंदी का फैसला किया है। बादशाह को हम इधर ही भटकने के लिए छोड़ देते हैं। अब हम महल में राज करेंगे। चलने की तैयारी करो, रास्ता तो तुम्हें मालूम ही है। ये कहकर दोनों घोड़े पर सवार हुए और महल की तरफ रवाना हो गए। महल पहुंचकर सिपा सलार ने उस शख्स से कहा, आज शाम को ही जब दरबार लगेगा तो तुम वजीर खास को उसके मनसब से हटाकर गिरफ्तारी का हुक्म दे दोगे और इसकी वजह ये बताओगे कि इसने आपकी अदम मौजूदगी में मुल्की निज़ाम को सही तौर पर नहीं संभाला है, और फिर वजीर खास के ओहदे के लिए मेरा नाम तजवीज़ करोगे। वो शख्स बोला, ठीक है, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूँगा, लेकिन
میرا خیال ہے کہ یہ کام ہم کل کریں گے تاکہ ہم پر کوئی شک نہ کر سکے۔ ٹھیک ہے، کل شام کو یہ کام ہو جانا چاہیے۔ یہ کہہ کر سپہ سالار چلا گیا۔ شام کو دربار لگا۔ آج دربار میں معمول سے زیادہ افراد موجود تھے۔ دربار میں تمام لوگ بادشاہ ذوحیب کا انتظار کر رہے تھے۔ بادشاہ سلامت دربار میں تشریف لائے اور شاہی کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولے، آج ہم ایک اہم فیصلہ سنانے جا رہے ہیں، وہ یہ کہ ہم ایک غدار کو اس کے انجام تک پہنچائیں گے۔ یہ سن کر دربار میں ایک دم سے شور سا ہونے لگا۔ سب درباری آپس میں خسر پھسر کرنے لگے، جبکہ سپہ سالار مسلسل مسکرائے جا رہا تھا۔ کون ہے وہ غدار عالم پناہ؟ ایک وزیر نے پوچھا۔ بادشاہ نے ایک نظر دربار میں ڈالی اور پھر اپنا ہاتھ اٹھا کر وزیر خاص کی طرف اشارہ کیا۔ یہ دیکھ کر وزیر خاص کے پسینے چھوٹ گئے۔ پھر اچانک بادشاہ ذوحیب کا ہاتھ سپہ سالار کی طرف اٹھا اور وہ چیخا، وہ غدار یہ سپہ سالار جابر ہے۔ یہ سن کر دربار میں ایک دم سکتہ طاری ہو گیا۔ سپہ سالار چیخا، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں عالم پناہ؟ یہ کہہ کر وہ بادشاہ کے قریب آیا اور سرگوشی میں بولا، یہ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ کیا اپنی اوقات بھول گئے ہو؟ میں نے تمہیں وزیر خاص کو ہٹانے کا حکم دیا تھا، تم مجھ سے یہ کون سا کھیل کھیل رہے ہو؟ ابھی میں سب کے سامنے تمہاری حقیقت بتا دوں گا کہ تم بادشاہ نہیں بلکہ اس کے ہم شکل ہو، ایک بہروپیے ہو۔ بادشاہ ذوحیب مسکرایا اور بولا، تمہیں ابھی معلوم ہو جائے گا کہ حقیقت کیا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے سپاہی کو اشارہ کیا۔ سپاہی ایک شخص کو دربار میں لائے۔ سپہ سالار کی نظر جیسے ہی اس پر پڑی تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ وہ بادشاہ کا ہم شکل شخص وہی تھا۔ وہ کبھی بادشاہ کو اور کبھی ہم شکل کو دیکھتا۔ بادشاہ نے سپہ سالار سے کہا، تم حیران ہو رہے ہوگے کہ یہ سب کیا ہے، تو میں تمہیں اصل حقیقت بتاتا ہوں۔ اصل بادشاہ ذوحیب میں ہی ہوں اور وہ میرا ہم شکل غریب انسان ہے جسے تم میری جگہ بادشاہ بنانے لائے تھے۔ جب تم نے اس شخص کے ساتھ مل کر ہمارے خلاف سازش کی تو بظاہر یہ شخص مان گیا تھا، مگر اس کے ایمان نے اسے ایسا نہیں کرنے دیا۔ اس نے مجھے بے ہوش کرنے کی بجائے تمہیں قہوے میں کچھ ملا کر بے ہوش کر دیا اور مجھ سے اس نے ساری حقیقت بیان کر دی۔ پھر جب تمہیں ہوش آیا تو وہ خود جھوٹ موٹ کا بے ہوش ہو گیا تاکہ تم اسے بادشاہ سمجھو۔ اس نے مجھے واپسی کا راستہ بھی سمجھا دیا تھا تاکہ میں آسانی کے ساتھ واپس محل میں پہنچ سکوں۔ سپہ سالار حیرانگی سے یہ سب سن رہا تھا۔ پھر بادشاہ اپنے ہم شکل سے مخاطب ہوا، اے نیک انسان، کیا تم مجھے بتانا پسند کرو گے کہ تم سپہ سالار کے ساتھ مل کر بادشاہ بن کر آرام کی زندگی گزار سکتے تھے، پھر تمہارا ارادہ کیسے بدل گیا؟ تو وہ شخص عاجزی سے بولا، حضور والا، ایمان سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہوتی۔ میں اپنی مختصر زندگی کے لیے آخرت خراب نہیں کر سکتا تھا، اور ویسے بھی جو آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے وہ بعد میں مجھے بھی مروا سکتا تھا، اور ویسے بھی بے ایمانی کے سونے کے نوالے سے ایمانداری کی ایک وقت کی روٹی بہتر ہے۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گیا۔ بادشاہ ذوحیب بولا، لے جاؤ اس سپہ سالار کو اور اسے زندان میں ڈال دیا جائے۔ سپاہی سپہ سالار کو گھسیٹتے ہوئے لے گئے۔ بادشاہ نے اس شخص کو کافی انعام و اکرام سے نوازا اور حکم دیا کہ اس کے رہنے کے لیے ایک گھر کا بھی انتظام کیا جائے اور اسے اس کی ایمانداری کے صلے میں معقول ماہانہ وظیفہ بھی جاری کیا جائے۔